इस टाइम जो पूरी दुनिया में कानून चल रहा है ना, वो चल रहा है ईसाइयत का कानून। यानी मुल्कों के हवाले से अगर देखें तो आपको नज़र आएगा कि हर मुल्क में जो कानून चल रहा है ना, यानी मतलब एजुकेशन सिस्टम को अगर देखें, अगर जॉब्स की प्योरिटी देखें, यानी जॉब्स का जो टाइमिंग है और जॉब्स पे जो लोग जाते हैं, वहाँ पर जो उनकी ड्रेसिंग है और एजुकेशन डिपार्टमेंट में जो एक तालीम का सिस्टम बना हुआ है, यानी स्टूडेंट्स की ड्रेसिंग और स्टूडेंट जो चीज़ें पढ़ रहे हैं वो, और उसके अलावा उनको छुट्टी होती है, किन दिनों में छुट्टी होती है, संडे की छुट्टी होती है ना। अब ये जो दिन मुकर्रर किए गए ना अल्लाह पाक की ज़ात ने, हफ्ते का दिन यहूदियों के लिए, जुमे का दिन मुसलमानों के लिए और एतवार का दिन किसके लिए? ईसाइयों के लिए। अब क्योंकि पूरी दुनिया में कानून चल रहा है ईसाइयत का, इसलिए आप देखें कि पूरी दुनिया में जो गवर्नमेंट सेक्टर हैं, उनको छुट्टी कब होती है? एतवार वाले दिन होती है। अगर कोई प्राइवेट सेक्टर छुट्टी करना चाहे, यानी मुसलमानों में अगर लगाओगे, अगर मज़हब को फ़ॉलो करते हुए अगर वो कहे कि हम जो है अपनी कंपनी के वर्कर्स को जो है वो जुमे की छुट्टी देते हैं, तो ये नहीं होगा। क्यों? क्योंकि एक छोटी-सी मिस्टेक, एक छोटी-सी जो गलती है ना, वो पूरे सिस्टम को बर्बाद कर सकती है। वो पूरे कह लो कि एक एम्पायर है ना, जो उसकी जड़ें हिला सकती है। अब आप देखें, अगर आप मुसलमान हैं, पाकिस्तान में रहते हैं, अगर जुमे की छुट्टी अपने वर्कर को करें और बाकी जो गवर्नमेंट्स के जॉब होल्डर हैं, वो क्या देखेंगे कि यार ये बंदा इस्लाम को फ़ॉलो कर रहा है, तो जुमे की छुट्टी कर रहा है, और हम जो है वो गवर्नमेंट के वर्कर होते हुए, गवर्नमेंट कह रही है कि इस्लाम के मुताबिक हम चल रहे हैं, हम जो है वो इस्लाम को फ़ॉलो कर रहे हैं, लेकिन छुट्टी किसकी कर रहे हैं? संडे की। वहाँ से फिर तहरीक उठेगी और उठती, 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 उठती ये जो ईसाइयों का एक सिस्टम हर मुल्क में चल रहा है, हो सकता है कि ये ख़त्म होना शुरू हो जाए ना, इसलिए वो नहीं चाहते कि कोई भी छोटी-सी मिस्टेक, क्योंकि माज़ी याद है। जो कौमें अपना माज़ी याद रखती है ना, वही इन फ्यूचर तरक्की करती हैं। जो कौमें अपना माज़ी भूल जाती हैं, तरक्की उन्होंने कहाँ करनी है। माज़ी में की होती हैं गलतियाँ, उन गलतियों से इंसान ने सबक सीखना है और आगे क्या करनी है? तरक्की करनी है। आपने तरक्की करनी है ना, मुल्क को छोड़ें, एवरीवन कोई भी इंसान है, अगर आपने ज़िंदगी में तरक्की करनी है, तो आपको मज़हब का फॉलोवर होना बड़ा ज़रूरी है। आपको अपने मज़हब में जो चीज़ें अलाउ की गई हैं, हलाल, हराम, सही, गलत, आप जब तक उनमें फ़र्क नहीं करेंगे और जब तक उनके मुताबिक चलेंगे नहीं, तब तक आप तरक्की नहीं कर सकते। देखें, पाकिस्तान में क्या है कि पाकिस्तान में भी ये है, क्योंकि पूरी दुनिया में ईसाइयत का कानून है। तो ईसाई जिस चीज़ को फ़ॉलो कर रहे हैं, जो चीज़ ईसाइयों में है, मतलब जो चीज़ ईसाइयों के मज़हब में तो जायज़ है, वो हर मज़हब वाले कह रहे हैं कि देखो जी, ये तो मॉडर्न ज़माना है, ये तो तरक्की है, हम अगर ये नहीं करते इसका मतलब हम पीछे हैं। जिस्म पे टैटू बनवाना लगा लो, अब ईसाइयों में इस चीज़ का कोई इश्यू नहीं है, वो बना लें, मसला नहीं है। लेकिन मुसलमान देख लो, हिंदू देख लो, वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि ये तो फैशन है, ये तो मॉडर्न ज़माना है, अगर हम ये नहीं करते फिर इसका मतलब है कि लोग हमें अच्छा नहीं समझेंगे और हमारी माशरे में वो वैल्यू रिस्पेक्ट नहीं रहेगी। वैल्यू रिस्पेक्ट आपकी है, अब आपको क्यों लग रहा है कि ये मॉडर्न ज़माना है? क्योंकि तरक्की कर रहे हैं ईसाई। ईसाई तरक्की कर रहे हैं, उनकी जो चीज़ें हैं वो टोटल अपने तो वो मज़हब के मुताबिक हैं, लेकिन आप नहीं चल रहे हैं अपने मज़हब के मुताबिक, इसलिए आपको क्या लग रहा है कि यार शायद अगर हम ये नहीं करते, हम तरक्की पज़ीर कौमों में, हम तरक्की पज़ीर मज़हब में आ जाएँगे। सेम यही चीज़ है, शराब है, ईसाइयों में तो है जायज़ कि वो पी लें, उनके मज़हब ने तो इजाज़त दी हुई है, वो पीते रहते हैं। अब मुसलमानों की जो अशरफियाँ हैं ना, यानी मुसलमानों में जो मॉडर्न कहते हैं खुद को, जो एलीट क्लास के कुछ लोग हैं, मॉडर्न कहते हैं कि हम जी ज़माने के मुताबिक, हम वक़्त के मुताबिक जो है वो चल रहे हैं, हम इन फ्यूचर में जो क्या होने वाला है, हम उसको मद्देनज़र रखते हुए आज ये काम करें। हो सकता है कि उनमें कुछ लोग जो है ये चीज़ खा पी रहे हों, शराब पी रहे हों, उनको छोड़ो। अब मतलब कि जो गवर्नमेंट के कई मुलाज़िम हैं, वो भी आपको पीते हुए नज़र आ जाएँगे। क्यों? क्योंकि वो समझ रहे हैं कि शायद पैसा आ जाने के बाद ऐसा लाइफ़स्टाइल क्या है, तरक्की याफ़्ता है। तरक्की याफ़्ता नहीं है। असल में क्या है कि जो कौमें तरक्की करती हैं ना, वो अपने मज़हब को फ़ॉलो करती हैं। मुसलमानों ने कब तरक्की की? जब मुसलमानों ने कुरान के मुताबिक और नबी की बताई हुई तालीमात के मुताबिक अमल किया, मुसलमान क्या होते गए, ऐसे करते, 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 करते तरक्की पे चले गए। जैसे ही मुसलमानों के अंदर वो चीज़ें आनी शुरू हुई जो हमारे मज़हब ने मना की हैं, नीचे आते, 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 आते आज टोटली उम्मत मुस्लिमा जो है वो तरक्की पज़ीर है। कोई भी तरक्की याफ़्ता मुल्क आपको नज़र ही नहीं आएगा मुसलमानों का। क्यों? क्योंकि वो अपना माज़ी भूल गए हैं। वो समझ रहे हैं कि दुनिया जिस तरफ जा रही है, हम वैसा करेंगे तो हम क्या हो जाएँगे, तरक्की याफ़्ता हो जाएँगे। आप तरक्की याफ़्ता हो ही नहीं सकते। आप कभी तरक्की कर ही नहीं सकते जब तक आप अपने मज़हब के फ़ॉलोवर नहीं बनेंगे। अभी चल रहा है ईसाईयत का कानून।
ہو سکتا ہے کہ ان فیوچر جو ہے وہ یہودی غالب آ جائیں، کیونکہ وہ بہت ایک پلاننگ کر رہے ہیں، انہوں نے فلسطین پہ حملہ کیا، فلسطین پہ قبضہ کیا، اب وہ کیا کرے تھوڑا تھوڑا کر کے جو ملک ہیں، یورپین کنٹریز ہیں، یہ اسلامی ملک ہیں، وہاں پر وہ اپنے کیا لو کہ سوسائٹیاں وغیرہ اور اپنے مذہب کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ چیزیں کچھ تیار کروا رہے ہیں نا، کہ اب پھر کیا اپنی تہذیب یعنی کہ مطلب کہ جیسا ان کا رہن سہن ہے وہ سوسائٹی ٹائپ وہ تیار کروا رہے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ جس دن آپ کے ملک میں یا جس دن پوری دنیا میں جتنے بھی گورنمنٹ کے سیکٹر ہیں ان میں اگر ہفتے کی چھٹی ہونے لگ جائے تو آپ سمجھ لیں کہ یہودی غالب آ گئے ہیں، یہودی ترقی یافتہ ہو گئے ہیں، انہوں نے پوری دنیا پہ کیا کر لیا، اپنا ایک قبضہ جما لیا اور پوری دنیا میں وہ راج کرنے والے ہیں۔ جس دن پوری دنیا میں جمعے کی چھٹی ہونے لگ جائے اس دن آپ سمجھ لیں کہ مسلمان غالب آ گئے ہیں، اب مسلمان پوری دنیا پہ انہوں نے اپنا قبضہ جما لیا، اب مسلمانوں کی ترقی شروع ہے۔ بڑا ترس آتا ہے، پاکستان میں کچھ موٹیویشنل اسپیکر ہیں، قاسم علی شاہ ہے، شیخ عاطف احمد ہے، مولوی حضرات ہے، مولانا طارق جمیل ہے، اس کے علاوہ ثاقب رضا مصطفی، پیر اجمل رضا قادری، اس طرح اور بہت سارے لوگ ہیں، وہ آپ کو کہتے ہوئے نظر آئیں گے کہ ترقی کرنے کے لیے یہ چیزیں ضروری ہے، نظر کی حیا ضروری ہے، والدین کا احترام ضروری ہے، اخلاقیات ضروری ہیں۔ اب کیا یہ چیزیں آپ کو معاشرے میں جب آپ جاتے ہیں نظر آتی ہیں؟ مطلب نظر کی حیا تو تب ہی آپ کر پائیں گے نا کہ جب آپ کو معاشرے میں ایک آدھ لڑکی بنا حجاب کے اور زیادہ حجاب والی نظر آئیں گی، اسلامی معاشرہ نظر آئے گا۔ اب اسلامی معاشرہ نظر نہیں آتا، آپ چاہتے ہوئے بھی نظر کی حیا کر نہیں پاتے نا۔ آپ جا رہے ہیں بازار میں، آپ نے مولوی صاحب کا بیان سنا، آپ بازار میں نظریں جھکاتے ہوئے اس طرح جا رہے ہیں کہ میں نے نا کسی بھی لڑکی کو آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھنا، جاتے کہ اب آپ بازار میں ہو گئے آگے انٹر جہاں پہ رش ہے، اب ظاہر سی بات ہے رش میں تو نظریں اٹھا کے چلیں گے تو چل پائیں گے نا، نظریں جھکا کے چلیں گے تو سامنے سے کوئی آ کے لگ جائے گا۔ اب آپ نے تھوڑی سی نظر اس طرح اٹھائی، سامنے کوئی خوبصورت لڑکی نظر آ گئی، دیدار عشق ہو گیا، پھر پھر وہ لڑکی خیالوں میں یادوں میں گھومتی رہے گی، پھر نظر کی حیا کہاں رہی؟ نظر کی حیا بھی تب ہے کہ جب ٹوٹلی معاشرہ جو ہے نا وہ اسلام کے مطابق ہے۔ اصل میں یہ جتنے بھی لوگ ہیں نا باتیں ان کی سبھی ٹھیک ہے، لیکن باتوں کے بعد جب آگے آپ کو مارکیٹ میں وہ چیز نظر نہیں آتی ہے نا، پھر وہ آپ کو وہ مطلب کہ وہ عمل نہیں کر پاتے۔ مارکیٹ کی ایک آپ کو مثال دیتا ہوں کہ آپ کسی کمپنی میں کام کر رہے ہیں، مطلب کسی الیکٹرانک کمپنی میں فرض کرو آپ کام کریں، ان کی ڈیوائس ہے موبائل، اب وہ آپ کو ٹریننگ کرواتے ہیں کہ ہمارا موبائل بڑا اچھا ہے، جو بندہ اس کو استعمال کرتا ہے اس کی نظر خراب نہیں ہوتی ہے، اور اس کے وہ فائدے وغیرہ آپ کو بتاتے ہیں، ٹریننگ کرواتے ہیں، کمپنی اپنے سیل ٹیم کو ٹریننگ کروا رہی ہے۔ اب کمپنی نے ٹریننگ کروائی، کمپنی کی ڈیوائس بھی بڑی اچھی، مسئلہ نہیں، لیکن کمپنی کا جو نام اور کمپنی کا امیج جو لوگوں کے سامنے بنا ہوا ہے نا ماضی کا، وہ بہت زیادہ نیگیٹو ہے۔ کمپنی کا نام لوگ سننا نہیں چاہتے، اس کی ڈیوائس تو چھوڑو، اس کا نام نہیں سننا چاہتے۔ اب سیل ٹیم بہت موٹیویٹ ہوئی، مارکیٹ میں گئی، اب جیسے ہی مارکیٹ میں گئی، مارکیٹ میں جا کے انہوں نے اپنی ڈیوائس کا نام لیا اور بتایا کہ ہم اس کمپنی سے ہیں، لوگ ڈیوائس کو بعد میں پکڑیں گے، پہلے اسے کہیں گے اللہ حافظ، وہ ڈیوائس کی طرف دیکھیں گے ہی نہیں۔ اگر انہوں نے ڈیوائس پکڑی ہوئی اور نام بعد میں انہوں نے کمپنی کا سنا، وہ ڈیوائس واپس کر دیں گے، وہ لیں گے ہی نہیں، کیوں؟ کیونکہ کمپنی کا نام بہت نیگیٹو ہے، ماضی میں کمپنی نے کچھ غلط کیا تو لوگ کمپنی کی ڈیوائس لینا ہی نہیں چاہتے۔ سیم اسی طرح کیا ہے کہ موٹیویٹ تو ہوگی ٹیم، لیکن آگے مارکیٹ سے وہ رسپانس رزلٹ نہیں مل رہے۔ مولوی صاحب نے موٹیویٹ کر دیا، خطبہ وغیرہ دیا، تقریر وغیرہ کی، عوام بڑی موٹیویٹ ہو گئی کہ ہم نظر کی حیا رکھیں گے تو ہم کیا ہو جائیں گے، زندگی میں ہم کامیاب ہو جائیں گے اور ہمارا جو کیا ہے کہ روح مضبوط ہو جائے گی ہماری۔ اب موٹیویٹ ہو گئے، مارکیٹ میں چلے گئے، مارکیٹ میں وہ چیز نظر ہی نہیں آ رہی، مارکیٹ میں ہر لڑکی بنا پردے کے، بنا حجاب کے ہے۔ حجاب یہ ہے کہ آپ کا اتنا چہرہ نظر آتا ہو اور پورا جسم جو ہے وہ ڈھانپا ہوا ہو، یہ نہیں ہے کہ جسم کا آپ کا ایک ایک پارٹ سے جو ہے وہ آپ کی چیسٹ وغیرہ نظر آ رہی ہے، الگ سے ہپ وغیرہ آپ کی ٹائٹ ہے، ڈریسنگ آپ کی ٹائٹ ہے، اور آپ نے جو ڈریسنگ پہنی ہوئی ہے کپڑے وغیرہ وہ کیا ہو رہے ہیں، وہ مطلب آپ کی جسم کی نمائش وغیرہ کر رہے ہیں، بہت ٹائٹ قسم کے ہیں، صحیح ہے، اور اگر آپ نے پینٹ شرٹ پہنی ہوئی وہ بھی بہت ٹائٹ قسم کی ہے۔ تو یہ چیز اب حجاب کریں گے نا جب آپ لوگ، تو چیسٹ ہپ یہ چیزیں ہی ہیں خوبصورت بناتی عورتوں کو، لڑکیوں کو، کیونکہ قرآن میں بھی ہے نا کہ ہم نے پستان کو عورت کی خوبصورتی کی زینت بنایا۔ اب اگر بنایا، اللہ نے فرمایا قرآن میں ہے، تو اس کا مطلب وہ خوبصورت ہے، اس پہ آٹومیٹک نظر جائے گی اور وہی آپ کی خوبصورتی بڑھائے گی۔ اب وہ جب نظر آتی ہیں چیزیں، پھر ظاہر سی بات ہے مرد اٹریکٹ ہوتا ہے نا، پھر نظر پہ حیا رہتی ہے، کنٹرول رہتا ہے، پھر بد نظری ہو گئی نا، تو یہ چیز جب آپ کو مارکیٹ میں نظر نہیں آتی نا گھر سے باہر، پھر کیا ہوتا ہے کہ پھر وہ جو باتیں ہیں وہ محض باتوں کی حد تک ہیں۔ تو بات کرنے کا یہ مقصد ہے کہ مذہب جب تک غالب نہیں آتا نا، یعنی مذہب غالب تب آتا ہے جب مذہب کو لوگ فالو کرتے ہیں۔
तो फॉलो तो नहीं कर रहे हैं ना। टोटल आप देखेंगे जो ईसाइयों में चीज़ें हैं, पूरी दुनिया उसको कॉपी कर रही है और ये समझ लिया कि हम मॉडर्न हो रहे हैं। आप मॉडर्न नहीं हो रहे हैं, आप उनके मज़हब के मुताबिक चल रहे हैं। आप तरक्की-पज़ीर होते जा रहे हैं, पैसा कमाना तरक्की नहीं है। पैसे कमाने का क्या फ़ायदा जब आपकी जो आने वाली नस्ल है, वही आपके मज़हब के मुताबिक नहीं चल रही है, वही किसी और के मज़हब को फ़ॉलो कर रही है, फिर किसी और के मज़हब को फ़ॉलो करती है, फिर जब उनके मज़हब को फ़ॉलो करके वो हो जाती है, बहक जाती है। फिर आप कहते हैं जी हमारे इस्लाम में तो है कि वालिदैन की फ़रमाबरदारी करो, हमारे इस्लाम में तो है जी औरतें जो हैं वो घरों से बाहर नहीं निकलती। तो मज़हब को तो लेके आओ ना पहले मुल्क में, मतलब मॉडर्न के हवाले से ईसाइयों को फ़ॉलो कर रहे हैं और जब बारी आती है अपनी, फिर आप अपने इस्लाम को ले आते हैं, इससे बड़ी मुनाफ़िकत क्या है? तो ये चीज़ है। अब इंडिया में भी बड़े मोटिवेशनल स्पीकर हैं, वो भी अपनी अवाम को बड़ा मोटिवेट करते हैं, लेकिन मादरत के साथ इतनी पाबंदी है हर मुल्क में इसके ऊपर बोलने पे कि आप अपने मज़हब के हवाले से छोड़ो, इधर-उधर की बातें करके अवाम को मोटिवेट करते रहो। ये क्या है, ये ट्रैप है, एक बहुत बड़ा जाल है ईसाइयों ने फैलाया हुआ हर मुल्क के ऊपर कि बस आप इधर-उधर की बातें करें, ये ना कहें कि आप गालिब कैसे आ सकते हैं। गालिब आने के लिए मज़हब का फ़ॉलो करना आपको बहुत ज़रूरी है। तो ये चीज़ आप अपने मतलब ये चीज़ आपने क्या लेके आनी है, जब जमहूरियत होगी, जब इत्तेहाद होगा सबका, तब तहरीक चलाएँगे, फिर ही है कोई आपकी गवर्नमेंट जो है इसके खिलाफ कुछ एक्शन ले, अदरवाइज़ तो फिर चाल है, जाल तो बिछा पड़ा है। और वैसे भी जो तरक्की पज़ीर मुल्क है, उन्होंने कर्ज़ा इतना उठाया हुआ है कि वो क्या करें, जिस तरह पाकिस्तान का हाल है।